अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और शहरी सिंध के अवाम। आज मैं अपने शहरी सिंध के सिंधी भाइयों से मुखातिब हूँ। भैया मुझे एक बात बताओ, ये मुल्क में जो 33 सूबों की बात चल रही है, ये कोई कराची के लोगों ने महाजनों ने तो की नहीं है। हाँ, वो मांग रहे हैं सुबह और कब से मांग रहे हैं, मगर अभी जो ये 33 सूबों की बात चल रही है, पाकिस्तान की रियासत ने की है, पाकिस्तान के इदारे चाह रहे हैं। और वो इसलिए नहीं कि तुमसे किसी को तुमसे लड़ाई है, इसलिए कि शहरी सिंध में कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, कोई तरक्की नहीं हो रही और मुल्क को मज़ीद सूबों की ज़रूरत है। तो तुम इसको सिंधी महाजर इशू क्यों बना रहे हो? पिछले 3-4 दिन से 5 दिन से मैं जो भी व्लॉग्स कर रहा हूँ उसके ऊपर आके भाई सिंधी भाई शोर कर रहे हैं। भाई मुझे तो पठानों में कोई परेशानी नज़र नहीं आ रही, मुझे कोई पंजाबियों में परेशानी नज़र नहीं आ रही, बलोचों में परेशानी नज़र नहीं आ रही, मगर सिंधियों में नज़र आ रही है। मतलब ऐसा क्या ज़िंदगी मौत का मामला है? अच्छा, ऐसा भी नहीं है कोई सिंध पहली दफ़ा टूटेगा। सिंध तो पिछले 5000 साल से 1000 दफ़ा टूट चुका होगा। तो मुझे समझ नहीं आ रही। अच्छा, फिर जिन लोगों के लिए गालम गलोच कर रहे हैं, ये समझें, ये मक्सीज हों, पलीजोज हों, एक्स हों, वाई हों, ये सब ये अमेरिका भाग जाते हैं। अमेरिका में इनके बच्चे पल रहे हैं, खुद तरक्कियाँ कर रहे हैं, मज़े कर रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। और ये आपको ट्रक की बत्ती के पीछे निकल के भाग जाते हैं। अच्छा, इनकी इतनी हिम्मत तो होती है, इनको NCCI से एक छोटा सा नोटिस आता है, 150, 250 को 300 का डिलीवर लेके पहुँच जाते हैं, अंदर जाके मिन्नतें तरले करते हैं और बाहर आके जो है चौड़ों की तकरीर करते हैं। ये मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ। तो भाई बात समझने की कोशिश करें। आप क्यों महाजरों की और सिंधियों का मसला बना रहे हैं? ये रियासत का क्वेश्चन है, हम तो रियासत की बात कर रहे हैं। DGISPR ने इस पे इंदिया दिया है, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब ने इंदिया दिया है। मुल्क के अंदर बाज़गश्त हो रही है, आप उसको सिंधी महाजर का मसला बना के बैठे हैं। अच्छा, जब शहरी सिंध का सूबा बनेगा तो उसमें महाजर तो नहीं रहते ना, इधर पंजाबी भी रहते हैं, इधर पठान भी रहते हैं, इधर बलोच भी रहते हैं, सराइकी भी रहते हैं, कश्मीरी भी रहते हैं, गिलगित भी रहते हैं। हमारी पाक फ़ौज का बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है यहाँ पे, एयरफोर्स का, नेवी का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। कोई अकेले हम किसी एक को तो फ़ायदा नहीं, सबको फ़ायदा होगा, आपको भी फ़ायदा होगा जो आपके अंदर पढ़े लिखे सिंधी होंगे। प्रॉब्लम ये है कि अच्छा, दूसरी बात जो सुनने में आ रही है, सिंधी जितने भी एंकर हैं या जो भी वो हैं, वो जी मूँछों को ताव दे दे के और वो डरा के और यूँ आँखें यूँ करके और यूँ करके लगे हुए हैं कि जी ये हो जाएगा, वो कुछ नहीं होना है यार। भाई पाकिस्तान की पाक फ़ौज को सलाम है, उन्होंने तालिबान का फेटा लगाया हुआ है, उन्होंने अफ़गानिस्तान का फेटा लगाया हुआ है, उन्होंने ईरान का भी फेटा लगा दिया था, वो तो बाद में ईरान सीधा हो गया। उधर बुनियाद और मरसूस में उन्होंने इंडिया का फेटा लगाया हुआ है। दुनिया इससे बड़ी ताकत तो नहीं है ना आप लोग, इससे बड़े तो नहीं हो सकते ना, ठीक है। अच्छा, अब आप एकदम यूँ कर देंगे। अब आप देखो भाई, बात सुनो, ये पाकिस्तान की जो रियासत है ना, उसने ये बातें बगैर सोचे समझे नहीं की हैं। इसमें बहुत दिनों तक होमवर्क चला, वो देख चुकी थी कनाल में आप लोग कहाँ कहाँ जो ना क्या क्या कर सकते हो। आप लोग जब भी कोई मौका आता है पाकिस्तान की तरक्की का, चाहे कनाल हो या डैम हो या कोई SIFC हो, कोई प्राइवेटाइजेशन हो, कोई सूबे हो, हर चीज़ में मरसू मरसू सिन्ना देसूँ, क्यों नहीं देसूँ यार? आपके बाप का है, पाकिस्तान का हिस्सा होना यार, पाकिस्तानी बनो, क्या सिंधी विंधी लगाई हुई? हम तो कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, आप भी पाकिस्तान जिंदाबाद कहो। ये क्या लगाया हुआ है? पाकिस्तान में पाकिस्तानी बन के रहो ना यार, क्यों सिंधी बन के रह रहे हो? बिल्कुल, हम भी अपने महाजरों को समझाते हैं, आप भी पाकिस्तानी बन के रहो। सही है, हम बिल्कुल अब प्राउड फील करते हैं, मगर पहले हम पाकिस्तानी हैं, हम मुसलमान हैं, हम पाकिस्तानी हैं, आप भी पाकिस्तानी बन के रहो। ये मुल्क पूरा हम सबका है, कोई अकेला आपने नहीं बनाया था या अकेला हमने नहीं बनाया था, सबने बनाया था। आप जैसा ऐसा दिखा रहे हो भाई, या तो कोई आप फैसला कर के बैठे हुए हो कि सिंध कोई अलग कोई ऐसा आपने बनाया हुआ फार्मूला, वो नहीं चल सकता बॉस। पाकिस्तान की तरक्की के लिए मज़ीद सूबों की ज़रूरत है, पाकिस्तान की तरक्की के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की ज़रूरत है। 18वीं तरमीम के बाद एक तरह से आपकी इजारादारी थी ना 16 साल की। मैं आज अपने सिंधी भाइयों से कहता हूँ कि यार 16 साल से 18वीं तरमीम के बाद पीपल्स पार्टी सिंधी जमात है, क्योंकि पंजाब में तो है नहीं, KPK में है नहीं, उसने आपका अंदरून सिंध क्यों नहीं डेवलप किया? क्यों नहीं आपको अच्छे स्कूल, अच्छे कॉलेज, अच्छी यूनिवर्सिटी, अच्छे रोडें, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बना के दिया? आज भी आपको BSP के प्रोग्राम के थ्रू भीख थमा के बैठे हुए हैं और आप इसीलिए तो आप लोग परेशान हो रहे हैं। मगर मैं आपको एक बात कहूँ, आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हम लोगों के दिल बहुत बड़े हैं। आप देखें, आप कितना भी कर दें, कितने भी किसी के बहकावे में है, जो अच्छा सिंधी, जो सिंधी भाई हमारा भाई है, हमारे दिल से हाजिर है, हमारी जान है, वो हम नहीं भूलेंगे कि पार्टीशन के टाइम पे हमारे सिंधी भाइयों ने कितनी महज़्ज़ब तरीके से मतरूका सिंध की ज़मीनों पे हमें वेलकम किया था, और हमने भी दिल बढ़ा के वो मतरूका सिंध की ज़मीनों क्लेम नहीं लिया आपसे, सही है ना। वो ज़मीनें हालांकि 1970 के नलाकत नेहरू पैक्ट में हमारी थी,
مگر پھر بھی ہم نے آپ کو کئیوں کو ادھر رہنے دیا کہ نہیں یار چلے کوئی بات نہیں، صحیح ہے۔ مگر کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ یار پلیز ایسا نہ سوچو، دیکھو کل مل جل کے رہنا ہے، کل جب سندھ میں 7 صوبے بنیں گے اس میں آپ پلیجو کو بولے نا ایک صوبے کا سی ایم بن جائے، کس طرح روکا ہے؟ بکسی کو بولے ایک صوبے کا سی ایم بن جائے، اچھا نا سی ایم بننے کا چانس مل رہا ہے آپ کو یار، بھائی ہر صوبے میں دیکھنا آج بھٹو ایک صوبے میں زندہ ہے، کل 7 صوبوں میں زندہ رہے گا وہ، ہے نا؟ آپ سوچیں نا ایک سے ترقی ہو رہی ہے آپ کی، آپ ایک دیکھیں نا، آپ سوچیں دنیا میں ایک صوبہ ہے جہاں سے بھٹو زندہ ہے، کل 7 صوبے ہوں گے جب بھٹو زندہ ہوگا، آپ سوچیں کتنی بڑی اچیومنٹ ہوگی، صحیح ہے؟ ابھی آپ کے ایک صوبے میں سندھی کلچرل ڈے بنتا ہے، کل 7 صوبوں میں تو کم سے کم نہیں 5 میں تو بنے گا، آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ آپ یہ دیکھیں آپ کتنی بڑی اچیومنٹ ہوگی، آپ کے پاس 5 سی ایم ہوں گے، 5 لوگ ہوں گے آپ کے، یار آپ اتنی بڑی ترقی ملنے جا رہی ہے آپ کو، 5000 سال میں اتنی ترقی نہیں ملی ہے جتنی آپ کو اس موقع میں ملنے جا رہی ہے، اس کو پازیٹیولی لیں، اس کو نگیٹیولی نہ لیں پلیز۔ اور رہی بات اس کی، دیکھیں ہم مل جل کے رہنا ہے، مل جل کے رہنا ہے بھائی، کو پاکستان میں ہی ہوگا نا، یہ جو نئے صوبے ہیں آپ کی طرح تھوڑی کوئی سندھو دیش کا پلان بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم تو پاکستانی ہیں، ہمارے تو باپ دادا جو آئے تھے وہ پاکستان میں آئے تھے نا، کوئی سندھ میں تو نہیں آئے تھے، جب وہی میرے باپ دادا جب آئے تھے تو سندھ تو کیپٹل تھا پاکستان کا، اور کراچی کیپٹل تھا پاکستان کا، صحیح ہو گیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بڑی زبردست بات کہی مصطفیٰ کمال نے کہ بھائی حضرت آدم کو 5000 سال نہیں ہوئے، آپ کی تہذیب 5000 سال سے پہلے ڈائناسورس کے دور سے، میں آپ 5000 سال بھی کیوں بولتے ہیں بھائی، یہ کیا پتا 5000 سال سے زیادہ کی ہو، 10,000 سال کی کیوں نہیں کہہ سکتے آپ، بالکل کہیں آپ، مگر وہ 10,000 سال میں 5,000 سال کے اندر جو باقی دنیا کے ریاض جائیں دیکھیں، دنیا میں جا کے روم دیکھیں، گریس دیکھیں، بلکہ آپ نے مونجو ڈوڑو دیکھ لیں، آپ نے اکثر نہیں دیکھا ہوگا، میں دیکھ کے آیا ہوں، وہ آج بھی جو روڈیں بنی ہوئی ہیں مونجو ڈوڑو میں، وہ آپ کے سکر لڑکانہ نواب شاہ سے دادو سے اچھی روڈیں ہیں، کراچی کی یونیورسٹی روڈ سے بہتر روڈیں ہیں، ٹھیک ہو گیا؟ تو آپ کو کیا ملا ہے یہ بس ایک، اچھا پھر آخری بات میں بڑی مزہ بتاؤں، کل میں دیکھا بختاور بھٹو نے اپنے نانا کی تصویر شیئر کی تھی، اپنے دادا کی کسی کی، وہ تو سندھی اجرک ٹوپی نہیں پہنے ہوئے تھے، پتہ نہیں کہاں سے یہ جو سندھی اجرک ٹوپی کا، میں آج آپ کو ایک اور بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، میرے ریسرچرز نے یہ بتایا ہے کہ جب مرتضیٰ بھٹو کے مرڈر کا کیس آنا تھا جس میں زرداری نامزد تھا، تو وہ آئی تھنک غالباً 3 دسمبر کو آنا تھا 2008 میں شاید، اور جب یہ پہلی دفعہ سندھی کلچرل ڈے بنا اور صرف 25 تاریخ کو اعلان کیا تھا، ٹھیک ہو گیا؟ تو 3 دسمبر کو رزلٹ آیا جس میں زرداری کو ایبزالو کر دیا گیا مرتضیٰ بھٹو کے کیس سے، تمام سندھی جانتے ہیں کہ مرتضیٰ بھٹو کے مرڈر کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، اور 4 دسمبر کو اسے سندھی کلچرل ڈے کا بنایا۔ تو سندھی کلچرل ڈے آپ کی محبت میں نہیں، اپنے راستے سے مرتضیٰ بھٹو کو ہٹانا اور اپنے جیل سے بچ جانے کا سیلیبریشن تھا۔ تو بھائی خدا کے واسطے ہم لوگوں نے مل جل کے رہنا ہے، ہم لوگ اتنے سالوں سے مل جل کے رہے ہیں، ایسے کام نہ کرو کہ کل دل میں اتنی نفرتیں ہوں کہ کل آپ کراچی آؤ اپنا چھٹیاں منانے تو ہم آپ کو چائے بھی نہ پوچھیں، ہم آپ کو بسکٹ بھی نہ پوچھیں، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے نا یار۔ اسی طرح ہم کبھی جائیں اندرون سندھ گھومنے پھرنے کہ چلو یار باقی 5 صوبے چیک کر کے آتے ہیں سندھ کے، تو آپ ہمیں کیا نہیں پلائیں گے لسی، آپ ہمیں کھانا نہیں کھلائیں گے، آپ ہمیں مانی نہیں کھلائیں گے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو دیکھیں دل بڑے کریں، دیکھیں پاکستان مزید مضبوط ہوگا 33 صوبوں کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو دل نہ چھوٹے کریں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، دیکھیں زرداری بھی دیکھیں نا، آج اس نے کر دیا اپروف ججوں کا جو ہے، دیکھیں ہر انسان کی لیول ہوتی ہے، بلا وجہ آپ نہ کریں، منڈوالی کر لیں گے آپ لوگ، پھنس جاؤ گے اس کے اندر، نفرتیں اتنی بڑھ جائیں گی۔ اچھا پھر یہ دھمکیاں، یہ نہیں دیں دھمکیاں، کس کو دے رہے ہیں آپ، ہمیں کیوں دے رہے ہیں یار، ہم نے تھوڑی سی مانگے، ریاست کا نظام ہے، ریاست کہہ رہی ہے، ریاست کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں آپ لوگ یار، آپ کو کیا لگتا ہے ریاست چھوڑے گی آپ کو؟ کیا آپ سوچیں نا یار، دیکھیں نا کیا شروع ہوا ہے، اب وہ لوگ کہتے ہیں یار بھائی ٹھیک ہے ملک میں حالات خراب ہوئے ہیں، چلا بلوچستان میں حالات خراب ہوئے، کیا ہو رہا ہے بلوچستان میں پھر بلوچوں کے ساتھ، کے پی کے میں حالات خراب، کیا ہو رہا ہے کے پی کے میں، کشمیر میں حالات خراب ہے، کیا کیا کشمیر میں ریاست نے، ایون کہ سندھ الطاف نے بکواس کی تھی، الطاف کے ساتھ کیا کیا، پھٹی لگی نہیں لگی، پھر جو سندھی دیش کے جسکم کے لوگ کرتے ہیں ان کے ساتھ کیا کیا، تو آپ نے ریاست کو ہلکا سمجھا ہوا ہے کیا؟ بڑا ریاست نے ایسی کہہ دیا ہوگا، ہوم ورک کیا ہوگا بابو، ہوم ورک، انڈیا نے جو بنیاد المرصوص کے ٹائم پہ اٹیک کیا تھا تو پاکستان نے ہوم ورک کیا ہوا تھا، پتہ بھی نہیں چلا کہاں سے پھٹا لگا ہے، سمجھے نا، پتہ بھی نہیں چلے گا پھٹا کہاں سے لگے گا، سمجھ رہے ہو نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ تو یہ جتنی بھی ہے نا نکال دو یار، مل جل کے رہو، 7 صوبے بننے جا رہے ہیں سندھ میں، پاکستان میں 33 صوبے بننے جا رہے ہیں، کوئی اکیلا سندھ تو نہیں بننے جا رہا نا صوبے الگ، بی بریو، ٹھیک ہے، ٹو پچ سالٹ، بی پازیٹیو اباؤٹ اٹ، صوبے تو بنیں گے، پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، دانش خلیل السلام، اللہ حافظ۔